अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो किसी तारफ़ का मुहताज नहीं है, जो हमारे लियाकतपुर के सरपरस्त आला साहब भी हैं। आज हमसे इनके मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर तबसरा जानेंगे, मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर बातचीत करेंगे। आज सवाल भी इनके ही होंगे, जवाब भी इनके होंगे। इनका आज इज़हार ख़्याल आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम सामाईन, सुनने वाले और हमारी वीडियो देखने वाले सब दोस्त आबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम हुजूर के ग़ुलामों की उम्मत मुस्लिमा की खैर फरमाए और तमाम आशिकान मुस्तफ़ा, तमाम ग़ुलामान मुस्तफ़ा सब की खैर हो, दुनिया और आखिरत में भलाइयाँ नसीब हों। अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा की खैर फरमाए। अल्लाह ताला हमें अपने असल मकसद की तरफ बढ़ने की क़ुव्वत अता फ़रमाए, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह आज की हमारी ये वीडियो मुख्तलिफ़ सूरतों में मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पे तबसरा है। सबसे पहले नंबर पे तो बात ये है कि जिस तरह शायर कहता है ना कि की मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह व कलम तेरे हैं। आज पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ जमातें हैं, मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं। हर तंजीम का, हर जमात का अपना एजेंडा है, अपना मकसद है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी जमात भी मौजूद है, आशिकान मुस्तफ़ा की, ग़ुलामान मुस्तफ़ा की ऐसी जमात भी मौजूद है कि जिस जमात की बुनियाद में गाज़ियान इस्लाम का खून शामिल है, जिसमें सबसे पहले मुमताज़ हुसैन कादरी साहब हैं। मुमताज़ हुसैन कादरी की आखिरी जुस्तजू, आखिरी ख्वाहिश को लेकर चलने वाली जमात तहरीक लब्बैक के गाज़ी साहब ने यह फरमाया था कि मेरी ये ख्वाहिश है कि हुज़ूर का दीन तख्त पर आ जाए। तो तख्त पर लाने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह एक ही जमात है, दीनी मजहबी और सियासी क़ुव्वत है, जो तहरीक लब्बैक है, और वो दिन रात काम कर रही है, मेहनत कर रही है। माशाअल्लाह तहरीक को जो तारीख़ी कामयाबी मिली है, आज तकरीबन काफ़ी दिन की कोशिश कावश के बाद, कि अगर आज चंद दिन पहले जिस तरह के एहतजाज के दौरान, बयान के दौरान पीर सैयद ज़हीरुल हसन शाह साहब ने जो बात कर दी, जो बात उन्होंने की थी वो दुनिया वालों को मालूम है कि उन्होंने कहा था कि जो ख़त्म नबूवत पर हमलावर होता है, चाहे किसी भी ओहदे पर हो, उसका सर कलम कर दिया जाए। अगर शाह साहब ने ये बात की तो अल्हम्दुलिल्लाह इस गूंज से, इस जुमले से, इस बात से ये बात असम्बली तक पहुँची और असम्बली के अंदर बैठे हुए लोगों ने भी इस पे वावेला किया, शोर मचाया कि हाँ, अगर पाकिस्तान का अमन ख़राब होगा, अगर पाकिस्तान की सड़कों पर अगर लोग आएंगे, अगर एहतजाज होगा, अगर मुल्क बंद होगा, जो भी मसाइल बनेंगे तो उसके असल जो ज़िम्मेदार हैं वो जज होंगे। हकीकत यही है कि अगर पाकिस्तान के हालात अगर ख़राब होते हैं तो वो हालात ख़राब होने की पहले भी वजह यही थी कि साबका जो चीफ़ जस्टिस है उसने गुस्ताखान रसूल को रिहा करके बाहर भेजा, फ्रांस के हवाले किया। और आज यही बात है कि आज वो जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है। साबका जो चीफ़ जस्टिस गुज़रे हैं साकिब निसार, उसके भी कुछ फ़ैसले ऐसे थे कि उन फ़ैसलों की वजह से पाकिस्तान के अंदर इंतशार पैदा हुआ। और अगर 2018 में तहरीक लब्बैक ने अगर धरने दिए, पूरे पाकिस्तान को 1 घंटे के अंदर बंद किया गया, और 2018 के जो धरने थे उन्हीं की वजह से तहरीक लब्बैक को स्ट्रीट पावर का लक़ब दिया गया कि तहरीक लब्बैक जो है वाहिद जमात है जिसको स्ट्रीट पावर का जो है वो दिया गया है। मकसद ये है, कह सकते हैं कि क्रेडिट जो है वो इस तहरीक के, इस तंजीम के हिस्से में आया कि ये वाहिद जमात है जो स्ट्रीट पावर रखती है। वजह यह थी कि एक मलूना औरत को, एक गुस्ताखा औरत को रिहा किया गया 2018 में PTI के दौर में। रिहा होने के बाद, रिहा करने के बाद उसको फ्रांस के हवाले किया गया, और जब उसे को फ्रांस के हवाले किया गया तो आशिकान मुस्तफ़ा, हुजूर के ग़ुलामों ने, चूँकि हुजूर की इज़्ज़त पे हमला था, नमूस रिसालत पे हमला था, कि अगर हुक्मरानों की अपनी इज़्ज़त की बात हो या किसी भी मनसब पर बैठे किसी शख्स की, कोई जज की इज़्ज़त की बात आ जाए तो शाम से पहले पहले बंदा उठा ले और उससे बदला लिया जाए। लेकिन जब वजह तख्लीक़ कायनात, हुजूर ताजदार अंबिया, ताजदार मदीना, सरूर कल्ब सीना, अहमद मुजतबा, मोहम्मद मुस्तफ़ा
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کی بات آ جائے تو اس وقت ہمارے حکمرانوں کی غیرت بھی نہیں جاگتی، اور ہمارے جناب جو سیاستدان ہیں اور مجموعی طور پر بڑے بڑے آستانے ہیں، بڑے بڑے دین کے نام پر کھانے والے ہیں، ان کی غیرت بھی نہیں جاگتی۔ تو 2018 میں جس طرح تحریک لبیک نے الحمدللہ ناموس رسالت پہ ایکشن لیا اور جیلیں بھی قبول کیں، ہتھکڑیاں بھی کارکنان نے قبول کی، سب کچھ برداشت کیا، لیکن پیچھے نہیں ہٹے، ایک قدم بھی پیچھے نہیں ہٹے۔ ایجنسیوں نے بڑا کہا کہ آپ تحریک کو چھوڑ دیں، لیکن سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا کہ کوئی ایک بھی کارکن بکا ہو یا جھکا ہو جس نے اپنے ایمان کا سودا کیا ہو۔ حتیٰ کہ ہمارے ایسے ایسے شیر موجود ہیں جنہوں نے پولیس والوں کو کال کر کے کہا کہ آپ ہمیں گرفتار کیوں نہیں کرتے، آپ ہمیں بھی گھر سے گرفتار کر کے لے جائیں۔ تو یہ مسائل ہیں، یہ معاملات ہیں پہلے کے جو ہمارے چیف جسٹس صاحب گزرے ہیں ان کے یہ فیصلے تھے۔ جس طرح اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کے اپنا حامد رضا نے یہ بات کی کہ اگر پاکستان کے حالات خراب ہوں گے، اگر اس کے اندر انتشار ہوگا تو اس کی وجہ جو ہے وہ تحریک لبیک نہیں ہے، دینی جماعتیں نہیں ہیں، بلکہ اس کی وجہ وقت کا چیف جسٹس ہے یا جج ہے جو غلط فیصلے کر رہا ہے۔ اگر جج غلط فیصلے کریں گے تو یقین کریں کہ پاکستان کا امن جو ہے وہ برقرار نہیں رہے گا۔ امن برقرار رکھنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ حضور کی عزت پر پہرا دیا جائے اور حضور کی عزت کی جائے۔ جس طرح بابا جی امیر المجاہدین نے فرمایا کہ ہم عزت اسی کی کریں گے، عزت اسی کی کریں گے جو رسول اللہ کی عزت کی بات کرے گا۔ تو ہماری عزتیں، ہمارے بچے، جان مال، ہمارے والدین، سب کچھ حضور کی عزت پر قربان ہے۔ اس وقت چیف جسٹس صاحب قاضی فائز عیسیٰ نے جو فیصلہ دیا مرزائیوں کے حق میں کہ کوئی بھی شخص قادیانی ہو، مرزائی ہو، وہ قرآن کی تعریف کر سکتا ہے، تو یہ کسی صورت بھی حضور کے جو غلام ہیں وہ برداشت نہیں کریں گے۔ اور اس پر قبلہ شاہ صاحب نے جو بات کی کہ جس نے ختم نبوت پر حملہ کیا اس کا سر قلم کیا جائے، سر اڑا دیا جائے، کروڑ روپے انعام رکھ دیا۔ اگر یہ بات ہوئی تو تب یہ بات اسمبلی تک پہنچی اور اسمبلی کے اندر بحث ہوئی، اور وہ جو بات پیر صاحب کے خلاف چاہتے تھے قرارداد پاس کرنا، وہ الٹی ان کے گلے پڑ گئی، اور وہاں ہی اسمبلی کے اندر ہی ختم نبوت کے آواز بلند ہونا شروع ہو گئی۔ ہم سلام پیش کرتے ہیں عبدالغفور حیدری صاحب اور عبدالقادر پٹیل صاحب، اس کے علاوہ علی محمد خان، اور اس کے علاوہ حنیف عباسی صاحب جن کا تعلق مختلف جماعتوں سے ہے، حامد رضا ہے جس کا جس بھی جماعت سے تعلق ہے۔ ہمارا تعلق ہے رسول اللہ سے، جو حضور کی ختم نبوت پر بات کرے گا، جو حضور کی عزت و ناموس پر بات کرے گا، چاہے وہ اسمبلی میں بیٹھا ہو، چاہے وہ کسی جناب کوئی مزدوری ہو، چاہے وہ کسی دکان میں بیٹھا ہو، جس درجے پہ، جس منصب پہ، چاہے کہیں بھی بیٹھا ہو، جو حضور کی ختم نبوت پر بات کرے گا، جو حضور کی شان رسالت کی پہرے داری کی بات کرے گا، انشاءاللہ ہم محمد عربی کے غلام اس کے جوتے اٹھانے کے لیے تیار ہیں۔ ہماری جو محبت ہے وہ بھی اللہ رسول کے لیے، ہماری جو دشمنی ہے وہ بھی اللہ رسول کے لیے، کیونکہ حضور نے فرمایا کہ من احب للہ ومن ابغض للہ ومن اعطى للہ ومن منع للہ فقد استکمل الایمان۔ فرمایا کہ جس نے کسی سے محبت کی وہ بھی اللہ رسول کے لیے، جس نے کسی سے نفرت کی وہ بھی اللہ کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے، جس نے کسی کو عطا کیا وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے، جس نے کسی کو کچھ دینے سے روک لیا وہ بھی اللہ کی رضا کے لیے، پس اس نے اپنا ایمان مکمل کر لیا۔